अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो बाकी टॉपिक्स से हट के है, इसीलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा मुझे इंस्टाग्राम पे ऐसे मैसेजेस रिसीव होते हैं जिनमें आप ये तो पूछ रहे हैं कि आपको क्या दुआएं करनी चाहिए, क्या अमल करने चाहिए, कि ज़िक्र उसकार करने चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी देख रही हूँ कि लोगों को सोशलाइज होने में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, यानी उनके जो आसपास लोग रहते हैं वो उन्हें बहुत परेशान कर रहे हैं। और देखने में आ रहा है कि आप में से बहुत से लोग इन चीज़ों का भी सोल्यूशन पूछते हैं कि अगर कोई इंसान हमसे ठीक तरीके से बात नहीं करता, हमें डीमोरलाइज करता है, हमारे ईगो को हर्ट करता है, तो उसके लिए हम क्या करें, उसको हम किस तरीके से जो है वो डील करें कि वो इंसान हमें बिल्कुल भी जो है ना वो परेशान ना कर सके, हम उसकी वजह से एंग्जाइटी और डिप्रेशन का शिकार ना हो सकें। इसीलिए अब वक्तन फ़वक्तन आपको ऐसी वीडियोज़ भी देखने मिलेंगी जिनमें मैं इंशाल्लाह आपको मोटिवेट करूँगी और कोशिश करूंगी कि आपको बेहतरीन इंसान बनने में मदद दे सकूं। इवेंचुअली आप स्ट्रॉन्ग बन सकें ऐसे लोगों की तरफ जो आपको परेशान करते हैं या आपकी ज़िंदगी को मुश्किल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उनसे कैसे डील करना है आपने, कैसे आपने अपने दिमाग को स्ट्रॉन्ग करना है ऐसे लोगों के बारे में कि आप इन लोगों की हरकतों से इफ़ेक्ट ना हो सकें। हमारे इर्द गिर्द सराउंडिंग्स में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सारा दिन कोशिश करते हैं कि किसी ना किसी तरीके से हमें एजिटेट करें, हमें परेशान करें, कोई ना कोई ऐसी बात कर देते हैं, कोई ना कोई ऐसी हरकत कर देते हैं, ना चाहते हुए भी हम उस इंसान की वजह से डिप्रेशन और एंग्जाइटी का शिकार होते हैं। इसमें कोई शक नहीं। यहाँ पे बहुत से लोगों का मिसकंसेप्शन ये है कि ऐसे लोग जो हमें परेशान करते हैं हमें उनको भी बर्दाश्त करना होगा, यानी कि अगर वो हमें परेशान कर रहे हैं तो हम बस सब्र करते जाएं, ठीक है, और हम उनकी वजह से परेशान होते रहें। नहीं, हमारा दीन ऐसा नहीं कहता। अगर एक इंसान या ग्रुप ऑफ सच पीपल, इस तरह के और लोग हैं जो हर वक्त आपको परेशान कर रहे हैं, तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि आप उनकी वजह से परेशान होते रहें। वो अगर आपको रिस्पेक्ट नहीं दे रहे तो आप बिला वजह उनकी रिस्पेक्ट करते रहें और वो आपको डीमोरलाइज करते रहें, आपको छोटा फील कराते रहें। हर इंसान को अल्लाह ताला ने रिस्पेक्ट दी है, ईगो दी है, और अगर वो ईगो और रिस्पेक्ट हर्ट होती है तो वो इंसान ऑटोमेटिकली परेशान होता है। और अल्लाह ताला बिल्कुल भी ये नहीं कहता कि आप ऐसे लोगों की वजह से अपने आप को डिग्रेड करें या करवाएं। लोगों ने यहाँ पे सब्र का गलत मतलब निकाला हुआ है कि सब्र का मतलब ये है कि आप ऐसे लोगों के हाथों जलील होते रहें, परेशान होते रहें, डीमोरलाइज होते रहें, वो आपकी ईगो को, आपकी रिस्पेक्ट को हर्ट करते रहें और आप मुसलसल हर्ट होते चले जाएं। लोग इसे सब्र समझते हैं, जबकि सब्र इसका नाम बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि सब्र इस चीज़ का नाम है कि आप ऐसे लोगों को अवॉइड करें, अपने लिए ऐसी सेफ प्लेस क्रिएट करें या ऐसे लोगों से दूर हो जाएं जो आपको परेशान करते हैं, और उसके बाद अपने मामलात को अल्लाह ताला पर छोड़ दें। हर इंसान का ये बुनियादी हक है कि वो अपनी रिस्पेक्ट की हिफाजत करे, उस इंसान से भी अपनी हिफाजत करे जो इंसान उसको डिसरिस्पेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। इवन कोई ऐसा घर जहाँ पर आपकी इज्जत नहीं की जा रही, आपको पूरा हक है कि आप ऐसे घर को विजिट ना करें, आप ऐसे रिश्तेदारों के घर भी कदम ना रखें जो मुसलसल आपको परेशान करते हैं या आपकी ज़िंदगी अजीरन किए हुए हैं। क्योंकि ये बात याद रखिए कि अगर आप ऐसे लोगों के घर या ऐसे इंसान के घर जाएंगे तो वहाँ से आप एक नेगेटिव ऑरा, नेगेटिव वाइब्स लेकर आएंगे जो कि आपके लिए बहुत ही ख़तरनाक हैं। नेगेटिव वाइब्स की वजह से आप बीमार भी होंगे, आप डिप्रेस भी होंगे, परेशान भी होंगे, और इसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी के जो मामलात हैं वो भी इफ़ेक्ट होंगे। हमें ये बात समझने की, अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि हर इंसान और हर जगह हमें डिज़र्व नहीं करता, अनलेस एंड अनटिल वो काबिल हो, वो इस काबिल हो कि वो हमें डिज़र्व करे, हमारी रिस्पेक्ट करे, हमारे जज्बात की या हमारे इमोशंस की भी रिस्पेक्ट करे। आज मैं आपको ऐसे लोगों और ऐसे घरों के बारे में बताऊंगी जहां पर आपको नहीं जाना चाहिए या जाने से अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको जाना पड़ भी जाए तो ऐसे क्या कलिमात हैं या क्या अज़कार हैं जो आपको पढ़कर वहां पर जाना चाहिए और उन घरों में कदम रखना चाहिए। वो घर या वो लोग जो आपको वेलकम नहीं करते या आपका इस्तकबाल नहीं करते, यानी आप गए हैं उस घर में लेकिन वो ऐसे प्रिटेंड करेंगे और चेहरे पे ऐसे नागवारी ले आएंगे जैसे वो लोग नहीं चाहते थे कि आप उनके घर आएं,
اور آپ غلط وقت پہ آ گئے ہیں یا کچھ بھی ایسا وہ آپ کو فیل کروائیں، تو ایسے گھروں سے اور ایسے لوگوں سے دور رہیے، کیونکہ ایسے لوگ، ایسے گھر، خاص طور پہ ایسے گھروں کا جو ماحول ہوتا ہے وہاں پہ بہت زیادہ نیگیٹیوٹی بھری ہوتی ہے، بہت زیادہ نیگیٹیو وائبس ہوتی ہیں، بہت بھاری پن ہوتا ہے جو کہ آپ کی وائبس کو، آپ کی پازیٹیو وائبس کو ختم کر دیتا ہے، نیگیٹو کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی لائف کے اندر بھی پرابلمس کریٹ ہوتے ہیں۔ اس میں بہت سارے ایشوز ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کے ساتھ ذہنی پرابلمس تو ہوں گے ہی، آپ کے ساتھ جسمانی پرابلمس بھی سٹارٹ ہو جائیں گے، یعنی اس طرح کی بیماریاں جو پہلے ایگزسٹ نہیں کرتی تھی وہ آپ کے جسم میں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اگین، آپ ایک انسان ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا ہے، اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت سی عزت سے نوازا ہے۔ آپ نے اپنی رسپیکٹ خود کرنی ہے۔ اگر آپ اپنی رسپیکٹ کریں گے تو ہی آپ یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں دوسروں سے کہ وہ بھی آپ کی رسپیکٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی عزت دے کے اس دنیا میں بھیجا ہے، اور دوسرے لوگوں پہ بھی یہ فرض ہے، بلکہ ہم سب پہ فرض ہے کہ ہم ایک دوسرے کی عزت کریں۔ لیکن وہ لوگ جو ایسا نہیں کرتے اور آپ کے ساتھ بدسلوکی سے پیش آ رہے ہیں، یا آپ کو اس طرح سے فیل کرواتے ہیں کہ آپ ایک ڈی گریڈڈ اور بہت ہی بیکار سے انسان ہیں، تو ایسے لوگوں سے دور رہنا بہت ضروری ہے۔ اب ان کیس اگر آپ کو ایسے لوگوں کے گھر جانا پڑ جاتا ہے، یعنی وہ آپ کے کوئی بہت قریبی رشتہ دار ہیں اور کسی وجہ سے بھی آپ کو انہیں وزٹ کرنا پڑتا ہے، وہاں جانا پڑتا ہے، تو پھر یاد رکھیے کہ جب آپ ان کے گھر میں انٹر ہونے لگتے ہیں تو اپنی ذات پر، اپنے جسم پر، اپنے اورا پر 4 کل پڑھ کر لازمی پھونک لیجئے، اور اس کے ساتھ 3 مرتبہ آیت الکرسی، یعنی یہ کام آپ راستے میں جب آ رہے ہیں تو کر لیجئے، تاکہ جب آپ ان کے گھر میں قدم رکھیں تو آپ شیلڈڈ ہوں، آپ آلریڈی اس نیگیٹو اورا سے بچنے کے لیے، ان نیگیٹو وائبس سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر چکے ہوں۔ پھر وہ لوگ یا وہ گھر جن کے گھروں میں آپ چیزیں لے کے جاتے ہیں، تحفے تحائف لے کے جاتے ہیں، پھل لے کے جاتے ہیں، کھانے پینے کی اشیاء لے کے جاتے ہیں، کوئی بھی چیز آپ محبت سے ان کے لیے لے کے جاتے ہیں، لیکن وہ آگے سے ایسے پریٹینڈ کرتے ہیں کہ آپ جو چیزیں لے کے آئے ہیں وہ بہت بیکار ہیں، بہت ہی کولڈ بیہیویئر کے ساتھ، سرد مہری کے ساتھ آپ کی ان چیزوں کو کہیں پہ بھی ایسے پھینک دیتے ہیں، یا آپ سے ہی کہتے ہیں کہ انہیں جہاں مرضی رکھتے ہیں، یا کہیں گے کہ ہم تو یہ چیزیں استعمال ہی نہیں کرتے، یہ لانے کی کیا ضرورت تھی۔ اس طرح سے آپ کو جو ہے نا وہ ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ ایسے لوگوں سے بھی اپنا ملنا جلنا جو ہے وہ کم کر لیں۔ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے اپنے گھروں میں بھی رزق کی شدید کمی ہوتی ہے یا برکت نہیں ہوتی، پلس یہ آپ کے ساتھ بھی ایسی نیگیٹو وائبس آپ کو دے کے بھیجیں گے کہ آپ کے اپنے گھر میں بھی رزق کی تنگی ہو جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں ایسے گھروں کی اور ایسے لوگوں کی جو بہت زیادہ چغلیاں یعنی غصب کرتے ہیں۔ آپ ان کے گھر جاتے ہیں اور وہ اپنے رشتہ داروں کی یا آپ کے رشتہ داروں کی یا آپ کا ملنا جلنا ان کے ساتھ ہے، آپ کے مشترکہ رشتہ دار ہیں، ان کی برائیاں شروع کر دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ اگر وہ ان کی برائیاں آپ سے کر رہے ہیں یا چغلیاں ان کی گوسپ آپ سے کریں، تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کی اور آپ کے گھر کی گوسپ بھی ان لوگوں کے ساتھ کرتے ہوں گے۔ ایسے گھروں سے اور لوگوں سے بھی دور رہیے، یہ بہت خطرناک لوگ ہوتے ہیں، بہت زیادہ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیگیٹیوٹی کریٹ کرتے ہیں سوسائٹی کے اندر، انوائرمنٹ کے اندر، اور آپ کو بھی بہت زیادہ نیگیٹو کر کے اپنے گھر سے بھیجیں گے اور نیگیٹو وائبس دے کے بھیجیں گے، جن کی وجہ سے آپ کے ساتھ ذہنی، جسمانی اور سوشل پرابلمس جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گی، پلس آپ کے گھر میں جو ہے وہ نیگیٹیوٹی پھیل جائے گی، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ گھر میں وہ جو منحوست پھیل جاتی ہے ایسے لوگوں کی وجہ سے پھیلتی ہے۔ کیونکہ گوسپ جو ہے، جو یہ چغل خوری ہے، یہ ہمارے مذہب میں حرام کام ہے، بہت زیادہ وعید ہے اس کے بارے میں، بہت سخت وہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے گناہ رکھا ہوا ہے، پنشمنٹ رکھی ہوئی ہے۔ تو اگر لوگ اس سے باز نہیں آ رہے تو سمجھ آئیے کہ ایسے لوگ جو ہے نا وہ بہت زیادہ خطرناک ہیں۔ جو امید ہے کہ آپ ان باتوں پہ عمل کریں گے۔ جزاک اللہ۔